और जनाब कोशिश की जा रही है कि सांप भी मर जाए, लाठी भी बच जाए और पीडीएम और नून लीग मिलकर पंजाब असम्बली को कंट्रोल करें, पंजाब को कंट्रोल करें, लेकिन वज़ीर आला परवेज़ इलाही ही रहें। ये चीज़ें हैं और कोशिश की जा रही है कि जो पिच इमरान खान ने बनाई है उस पर कोई और खेलेगा कौन? पीडीएम, नून लीग और परवेज़ इलाही। मैं सिर्फ पंजाब तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी परवेज़ इलाही का नाम इसलिए रहा हूँ क्योंकि हालिया दिनों में उन्होंने कुछ बयानात इमरान खान के खिलाफ दिए। जब इमरान खान ने 23 दिसंबर की तारीख का ऐलान किया, उसके बाद मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए जो बातें परवेज़ इलाही ने की और फिर मोनिस इलाही ने जाकर इमरान खान को जो तसल्ली दी और कहा कि जनाब आप टेंशन ना लें, जो परवेज़ इलाही हैं वो टेंशन में आ जाते हैं, प्रेशर में आकर ऐसे बयानात दे देते हैं, लिहाजा आप तसल्ली रखें, यकीन कीजिए कि पंजाब की असम्बली तहलील होगी, हम आपके साथ ही हैं। और ये चीज़ें और फिर उसके बाद जियो न्यूज़ ने जो खबरें रिपोर्ट की खुलेआम सरेआम, उसके बाद इमरान खान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पंजाब में हालात बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो चुके हैं। कोई भी बड़ा सरप्राइज़ इमरान खान को मिल सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, तहरीक अदम एतमाद स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही के खिलाफ जमा करवा दी गई है। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, किसकी नंबर गेम ज़्यादा है, किसकी कम है, कौन क्या खेल खेलने जा रहा है, कौन किसको ख़रीद रहा है, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले आपको एक बात समझना होगी कि जब भी तहरीक अदम एतमाद पेश की जाती है तो उस वक्त असम्बली सेक्रेटेरिएट को दरख्वास्त दी जाती है। असम्बली सेक्रेटेरिएट को कहा जाता है कि आप ये दरख्वास्त लें और ये हम तहरीक अदम एतमाद पेश करना चाहते हैं। और आम तौर पर पाकिस्तान के अंदर जितने भी हुकूमती ऑफिस हैं और जो गवर्नमेंट ऑफिस हैं, जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, वो शाम 6-7 बजे अपने घरों को वापस लौट जाते हैं अपना ऑफिस का काम मुकम्मल करके। लेकिन गुज़श्ता रात कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा दिलचस्प हुई। वही चीज़ें जो 9 अप्रैल की रात 10-11 बजे सामने आई। 12 बजे अदालत खुली, चीफ जस्टिस भागम भाग आए। उसी तरह रात 10 बजे तक असम्बली सेक्रेटेरिएट का अमला सूट बूट पहन के तैयार बैठा था, जैसा कि उन्हें पहले ही इल्म हो कि तहरीक अदम एतमाद की दरख्वास्तें स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ आने वाली हैं और आपने उन्हें वसूल करके जाना है। और ऐसा ही हुआ। रात 10 बजे तक ये अमला वसूल करता रहा दरख्वास्तें और उसके बाद काम निपटा कर ये सब तमाम लोग घर को गए। और इससे भी ज़्यादा अहम तरीन चीज़ यह है कि जनाब हैरान कुन चीज़ यह है कि असम्बली जहाँ तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई जाती है उसका सेक्रेटरी कानूनी तौर पे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के अंडर होता है। वो सिर्फ स्पीकर और डिप्टी स्पीकर से अहकामात, ऑर्डर्स, डायरेक्शंस ले सकता है। उसके अलावा उसे कोई भी डायरेक्ट नहीं कर सकता, उसे कोई ऑर्डर नहीं दे सकता, वो किसी की सुपरविजन में नहीं आता। लेकिन रात को कुछ ऐसा अजीब हुआ जिसने परवेज़ इलाही पर, काफ लीग पर शकूक व शुबहात बढ़ा दी है। वो ये हुआ कि जनाब असम्बली का जो सेक्रेटरी है वो ऐवान वज़ीर आला में रात 10 बजे तक रहा, जब तक दरख्वास्तें जमा करवाती गई तहरीक अदम एतमाद की। ऐवान वज़ीर आला में तो असम्बली सेक्रेटरी का कोई काम ही नहीं है। अगर वो स्पीकर हाउस में होता तो फिर भी कुछ कहा जा सकता था क्योंकि उनके अंडर आता है और मामलात देखे जा सकते हैं। लेकिन ऐवान वज़ीर आला में वो क्या कर रहा था? और उस वक्त जबकि ऐवान वज़ीर आला में सीएम पंजाब परवेज़ इलाही, उनके साहिबजादे मोनिस इलाही भी मौजूद थे। तो ये चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा खटकती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और ये खबर मैंने कोई अंदर की खबर नहीं दी या ज़राए से खबर नहीं ली, ये खबर जियो न्यूज़ ने रिपोर्ट की है कि ऐवान वज़ीर आला के अंदर असम्बली का सेक्रेटरी रात 10 बजे तक मौजूद रहा जब तक वो तहरीक अदम एतमाद की दरख्वास्त मौसूल नहीं की गई। तो ये चीज़ें सारी कहाँ की कहाँ जाती हैं। उसके बाद 21 दिसंबर की शाम को अब कहा गया कि 4 बजे तक तहरीक अदम एतमाद जो पेश की गई है, वज़ीर आला, डिप्टी स्पीकर और स्पीकर के खिलाफ वो एतमाद का वोट लें। अब सारी कहानी अगेन एतमाद के वोट पर आकर रुकती है। यहाँ एक अहम चीज़ ये है कि जनाब सबसे पहले वोटिंग होगी स्पीकर पे। सबसे पहले स्पीकर को फारिग किया जाएगा और हो सकता है कि स्पीकर फारिग भी हो जाए, क्योंकि जो स्पीकर के खिलाफ वोटिंग होनी है वो खुफिया वोटिंग बैलेटिंग होनी है, वो सीक्रेट बैलेटिंग होनी है। उसके अंदर किसने किसको वोट डाला वो चीज़ देखी नहीं जाएगी, सीक्रेट होगा सब कुछ। लेकिन जब वज़ीर आला के खिलाफ वोटिंग होगी तो शो ऑफ हैंड्स होगा, यानी कि हाथ खड़े किए जाएंगे, कौन उनके खिलाफ है, कौन उनके साथ चलना चाहता है। यानी कि स्पीकर के खिलाफ जब सीक्रेट बैलेटिंग होगी तो उसके अंदर कोई भी इधर का उधर, उधर का इधर जा सकता है। और कहा जा रहा है कि काफ लीग के जो 10 लोग हैं वो इधर से उधर हो सकते हैं, यानी कि स्पीकर गया फारिग। उसके बाद वज़ीर आला की बात आएगी तो शो ऑफ हैंड्स होगा और उस दौरान
PTI کے لوگوں تو یہ خرید ہی نہیں سکتے، کیونکہ اب جو ڈیفیکشن کا کلاز ہے حالیہ جو ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، اس کے تحت اگر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی رکن اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیتا ہے تو نہ وہ صرف ڈی سیٹ ہوگا بلکہ اس کا ووٹ بھی کینسل ہو جائے گا. لہٰذا کوئی بھی ڈی سیٹ ہونا نہیں چاہے گا اور اپنا ووٹ ضائع نہیں کرنا چاہے گا. لہٰذا 180 جو ارکان ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ تو جناب پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ہی رہیں گے. لیکن کاف لیگ کے 10 لوگ ہیں، وہ کیا کرنا چاہیں گے؟ یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کہہ دیں کہ ہم اپنے وزیر اعلیٰ یعنی کہ اپنی پارٹی کے وزیر اعلیٰ کو سائڈ پہ کر دیں، ان کو فارغ کر دیں، نکال دیں، ان کے خلاف ووٹ دے دیں، یا پھر پارلیمانی جو پاکستان کاف لیگ ہے اس کے اندر بغاوت ہو جائے، جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوتا ہے اس کے اندر بغاوت ہو جائے اور پھر کہا جائے کہ نیا پارلیمانی لیڈر لایا جائے اور وہ کہے کہ ہم اب وزیر اعلیٰ جو اس وقت سی ایم پنجاب پرویز الہی ہیں ان کو ووٹ نہیں دینے جا رہے، کیونکہ پارلیمانی لیڈر کا ادھر حکم چلتا ہے، اور 6 سے 7 لوگ کاف لیگ کے خلاف ووٹ دے دیں تو پھر پرویز الہی سائڈ پر ہو سکتے ہیں. یہ بھی تھوڑا مشکل ہے. یا پھر ایک اور بازگشت سنائی دیتی ہے، وہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے استعفے کی، کہ ہو سکتا ہے کہ وہ استعفیٰ لے دے پریشر میں آ کے، کیونکہ پریشر کسی دوسری جانب سے بہت زیادہ دیکھنے کو ملا پرویز الہی کو، کیونکہ پرویز الہی کو فون بھی ملا ہے. اس دن ایک کال آئی ہے اور کہا گیا ہے کہ جناب آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھے تھے اور اس دوران عمران خان نے میری ایسی تیسی پھیر دی، میرے خلاف بیانات دیے، مجھے بہت زیادہ کرٹیسائز کیا، جو نشتر برسائے آپ نے کیسے برداشت کر لیا. اور اس دوران جب عمران خان ایک اہم ترین شخصیت جنرل باجوہ پر بہت زیادہ تنقید کر رہے تھے تو اس وقت پرویز الہی بہت بے چین نظر آ رہے تھے. اس پر میں لاسٹ ویڈیوز کے اندر بتا چکا ہوں، تصاویر بھی دکھا چکا ہوں کہ ان کے فیشل ایکسپریشنز کیا تھے، وہ کس طرح بے سکون تھے اور انہیں چیزیں بہت زیادہ ناگوار لگ رہی تھیں. اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا کے سامنے آ کر کہہ دیا. اور میں جب یہ تقریر سن رہا تھا اس وقت میں نے پرویز الہی کو آبزرو کیا، ان کے فیشل ایکسپریشنز کو آبزرو کیا، اور مجھے بہت سی چیزیں کھٹکی کہ یار کبھی وہ نیند کے اندر جا رہے ہیں، کبھی پریشان ہیں، منہ لٹکا ہوا ہے، موڈ بنا ہوا ہے. اور پھر میڈیا پر خیر اس میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے ساری باتیں کہہ دی کہ عمران خان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. مجھے بہت افسوس ہوا اور مجھے بہت چیزیں ناگوار گزری، یہ سب ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور انہوں نے کہا کہ آپ احسان فراموش مت بنیں، آپ کو احسان چکانا چاہیے. اور پھر مونس الہی نے جب جا کر عمران خان سے کہا اگین کہ جناب آپ ٹینشن نہ لیں، جو پرویز الہی وہ پریشر میں آ جاتے ہیں. کس کے پریشر میں آ جاتے ہیں؟ سب سے بڑی بات یہ ہے. اور پھر پرویز الہی نے جنرل باجوہ کو ہی ایکسپوز کیا ہے. کیسے؟ جناب جنرل باجوہ نے 2021 فروری میں کہا تھا کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم علیحدہ ہو چکے ہیں. لیکن مونس الہی کبھی آ کر کہتے ہیں، کبھی پرویز الہی آ کر کہتے ہیں کہ ہمارے جنرل باجوہ کے ہم پر بہت احسانات ہیں. تو اس کا مطلب ایک ہی ہے کہ جناب وہ اے پولیٹیکل نہیں تھے، وہ سیاست کے اندر مداخلت کر رہے تھے. اور مونس الہی اور پرویز الہی یہ دونوں کاف لیگ کے اہم ترین رہنما ہیں. یہ بار بار اسی چیز کی تائید کر رہے ہیں کہ جناب وہ جو باجوہ صاحب نے بات کی تھی کہ ہم اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں فروری 2021 میں، وہ باتیں غلط تھیں. تو شاید ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے احسان فراموش نہیں ہیں، ہم اپنے محسنوں کو نہیں بھولتے. تو جناب میں نے جو کالم پڑھا تو اس کالم کے دوران ایک بڑی اہم ترین بات لکھی گئی تھی اور اس کے اندر کہا گیا تھا کہ جناب آپ اپنے محسنوں کو نہیں بھولتے، لیکن چودھری شجاعت آپ سے بڑے ہیں، ان کے بھی کافی احسانات ہیں آپ ان کو بھی بھول گئے. اور جو درشک صاحب گئیں چھوڑ کر اسمبلی استعفیٰ دیا، ان کے والد محترم کے ساتھ بھی آپ کے بڑے اچھے مراسم تھے، آپ نے ان کو بھی ان کے ساتھ جو ان کی گرما گرمی ہوئی ادھر بھی آپ کے سارے احسانات محسن کشی کہاں گئی، ساری باتیں کدھر گئی. تو اس طرح کی باتیں سامنے آئیں اور چیزیں اس وقت بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں اور انٹرسٹنگ بھی ہے عمران خان کے لیے. اور اب 23 دسمبر کو فیصلہ ہونا ہے کہ یہ سارا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اور اس سارے معاملے پر اگر آپ کی کوئی رائے تو نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں. اور بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد